बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन कराम, तोहफ़ा या अली मदद के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आज आपके सामने एक नाम नहाद इलामा या मौलाना को लाना चाह रहा हूँ, जिसको ना मैं इलामा समझता हूँ ना मौलाना समझता हूँ। ये ख़ुद ही कोई इलामा और मौलाना बना हुआ है, बल्कि वो पंजाबी में कहते हैं ना, ये इलामा नहीं उलामा बना हुआ है। ये हमारी कौम के लिए उलामा बना हुआ है। इसकी एक वीडियो मेरे सामने आई जिसमें जनाब बड़े अच्छे अंदाज में मुआविया के फ़ज़ाइल बयान कर रहे हैं और उनके कारनामे बयान कर रहे हैं और शिया कौम को कह रहे हैं कि आप जनाब मुआविया को पढ़ें। आप लोगों ने आज तक मुआविया को पढ़ा नहीं। आप जो मजालिस में सुनते हैं मुआविया, उसमें आपकी जज्बात और किस्म के होते हैं। आप में जनाब के आपके दिलों में अंदर जो है वो एक गुस्सा और नफ़रत होती है। इस वजह से आप मुआविया को नहीं समझते, क्योंकि मोहब्बत और नफ़रत इंसान को अंधा कर देती है। तो आप इस तरह मुआविया को नहीं समझ सकते। आप मुआविया को पूरी तरीके से पढ़ें अगर आपने करबला समझना है तो। अजीब बात है, हमने आज तक तो ये सुना था कि जनाब अगर करबला समझना है तो वलायत को पढ़ें, फिर आपको समझ आएगा करबला, फिर आपकी समझ में आएगी। लेकिन इन साहब ने बिल्कुल जनाब कुलिया ही बदल दिया। ये ख़ुद न्यूटन बन गए और इन्होंने कहा नहीं जी, आप जो है ना मुआविया को पढ़ें, फिर आपको करबला समझ आएगी। और इस तरह उनकी शान बयान कर रहे हैं। ये आपके सामने एक वीडियो पेश कर रहे हैं, इसको आप ख़ुद देखें और ये हमें क्या कहना चाह रहे हैं, हमारी नस्लों को कहाँ लेके जाना चाह रहे हैं, इसका आपने ख़ुद जो है ना चेक करना है इसको, और ख़ुद हिसाब लगा लें कि ये हमें किस तरफ लेके जाना चाह रहे हैं। और जब हमारी मिल्लत में इस रंग के लोग आ जाएंगे और इस तरह जनाब ये लिबास इमाम पहन के और जनाब इस तरह की बातें करेंगे, तो फिर तो वो सही बात है जो कहते हैं हाँ जी ये गासिब हैं, तो गासिब तो नज़र आते हैं फिर इस काम में। ये साहब कहते हैं कि जितने भी कामयाब लोग हैं या पाकिस्तान के कामयाब सियासतदान हैं, उन सब ने मुआविया ज़रूर पढ़ा होगा। और आप जनाब इसको इस तरीके से पढ़ें और हौसले के साथ पढ़ें आप, क्योंकि वो वह शख्सियत है जिसने धारा बदल दिया, जिसने रुख बदल दिया। अब इस हवाले से मैं आपसे यही सारी ये वीडियो आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ। हक़ तो इनका ये बनता था कि ये कहते कि जनाब आप अइम्मा ताहरीन के जनाब सीरत को पढ़ें ताकि आपके किरदार बदलें और आप सरकार इमाम ज़माना के लिए अपने आप को तैयार कर सकें। आज यहूदी कहाँ से कहाँ चले गए और क्या क्या कर रहे हैं वो दज्जाल के लिए, और हमारे लोग उन्हीं लोगों से पैसा लेकर हमारे मज़हब में किस किस किस्म की जो है ना वो तब्दीलियाँ करने की कोशिश कर रहे हैं। तो नाज़रीन, ये आपके सामने मैं ज़्यादा इसके बात इसलिए नहीं करना चाहता कि शायद मुझसे कोई ऐसी बात निकल जाए जिस पे ये लोग कहते हैं देखें जी ये लोग गालियों पे आ जाते हैं, तबर्रे पे आ जाते हैं, ये करते हैं। मैं बड़े एक पुरसकून अंदाज में आपसे ये बात करना चाह रहा हूँ। आप ख़ुद इसको चेक करें और इंसाफ भी आप ख़ुद करें कि जिस तरह की ये बात कर रहे हैं क्या ये बात हमारे मज़हब के लिए ठीक है। और इस तरह की बहुत सारी इन्होंने पहले कभी अज़ादारी पे बात की है, कभी ज़ंजीर ज़नी पे बात की है, बल्कि पीछे तो मैंने इनकी एक ऐसी भी देखा है कि जिसमें इन्होंने कहा है कि जनाब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो थे वो नौज़बिल्ला उनसे जुर्म सरज़द हुआ, गलती नहीं जुर्म सरज़द हुआ उनसे। तो हमें तो आज तक यही बताया गया था कि जनाब, और हम यही जानते और हमारा यही ईमान और अकीदा है कि जनाब हर नबी मासूम है और उससे कोई जुर्म सरज़द नहीं हो सकता। अब ये आगे हमारे समझने की बात है, हम किस तरफ जा रहे हैं। तो अब सिर्फ ये दिखाना चाह रहा हूँ कि देखो हमारी कौम को किस तरफ लेके जाया जा रहा है और ये कहाँ क्या करना क्या चाह रहे हैं ये लोग। या वीडियो देखें, उसके बाद आप ख़ुद जो है ना इसका हिसाब लगा लें कि ये क्या कहना चाह रहा है। मैं सिर्फ इसलिए ये बात कर रहा हूँ, मुझे ये भी यकीन है कि मेरी इस चीज़ से कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मैं उस जिस तरह वो एक परिंदा था ना, जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका गया तो उस परिंदे ने अपनी चोंच में पानी लिया और जो उस आग की तरफ बढ़ा तो उसके साथी ने कहा कि तू कहाँ जाना चाह रहा है। उसने कहा ये मैं पानी उस आग की फेंकने जा रहा हूँ ताकि आग बुझ जाए। उन्होंने कहा आपकी इस चोंच से वो आग नहीं बुझ सकती। उसने कहा मुझे पता है वो आग मेरी चोंच के पानी से नहीं बुझ सकती, लेकिन मैं ये पानी डाल के अल्लाह को गवाह बना के ये कहना चाह रहा हूँ कि मैं हज़रत इब्राहीम के साथ हूँ, मैं नमरूद के साथ नहीं हूँ। तो बस यही मैं भी कहना चाह रहा हूँ कि सिर्फ जब इसने ये बात की है तो हम ये चीज़ कहना चाह रहे हैं सरकार इमाम ज़माना के सामने कि जनाब जहाँ जहाँ कोई ऐसी बात की, हमने अपना हक़ अदा करने की पूरी कोशिश की ताकि हम कल सरकार के सामने सुरखरू हो सकें और पढ़कर तज्जिया करें, तहलील करें किस किस्म के अफराद थे जिन्होंने आइम्मा से उम्मत को दूर कर दिया। ये मामूली लोग नहीं थे, गैर मामूली लोग थे। इमाम से उम्मत दूर करना, वाली से रईयत दूर कर देना, इमाम से उम्मत को हटा देना,
یہ غیر معمولی کام ہے، یہ ہر آدمی نہیں کر سکتا۔ آپ ان کی شخصیت کو پڑھیں، کس صلاحیت کے مالک تھے اور کیا کیا انہوں نے، کس مکر سے کام لیا، کس فریب سے کام لیا، کس جھوٹ سے کام لیا، کس دغابازی سے کام لیا، کیا کچھ تاریخ کو مسخ کیا، اس مقام تک پہنچنے کے لیے اہتمام کیا کیے انہوں نے، کتنے علماء خریدے، کتنے قاضی خریدے، کتنے اہل منبر خریدے، کتنے قلم خریدے، کتنا اس پہ خرچ کیا، پھر جا کر کہیں علی کو جا کے گھر بٹھا دیا، اولاد علی کو گھر بٹھا دیا، زندانوں میں پہنچا دیا، جن کو خدا نے امت کی نجات کے لیے امامت کا منصب عطا کیا تھا، انہیں اس حال میں پہنچا دیا اور لوگوں کو ان سے دور کر دیا۔ یہ تو تاریخ کا بہت اہم باب ہے۔ اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں جیسا کہ سیاستدان پڑھتے ہیں، کم از کم پاکستان کے جتنے کامیاب سیاستدان گزرے ہیں، کامیاب سیاستدان جنہوں نے اپنا ٹینیور پورا کیا ہے بلکہ ڈبل کیا ہے، وہ کچھ آئے ہیں 90 دن کے لیے 11 سال لگا کر گئے تھے، کچھ آئے تھے 9 دن کے لیے 8 سال 9 سال لگا کر گئے ہیں، وہ ان کے اپنے اختیار میں تھا ٹینیور، کچھ آئے ہیں اپنا اپنا ٹینیور پورا کر کے گئے ہیں۔ ناممکن ہے انہوں نے امیر شام کو نہ پڑھا ہو۔ مطالعہ معاویہ کی حکومت اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں کیسی شخصیت ہے، چونکہ جیسے محبت انسان کو اندھا بہرا کر دیتی ہے، نفرت بھی۔ مجھے لگتا نہیں ہے کہ کسی پاکستانی شیعہ نے کم از کم معاویہ کی زندگی کا مطالعہ کیا ہو نفرت کی وجہ سے۔ وہ اس قابل ہی نہیں سمجھتے کہ چھوڑو اس کو، ہم کیا پڑھیں۔ لیکن پڑھنا بہت ضروری ہے۔ آپ تاریخ میں معاویہ کی شخصیت کو پڑھیں، تاریخی لحاظ سے پڑھیں۔ مجالس میں آپ نے سنے ہوئے ہیں، جذبات سنے ہوئے ہیں، جذبات امیر شام کے بارے میں، امیر شام کی شخصیت کو سمجھنے کے لیے کافی نہیں ہے۔ آپ کے دلوں کے اندر نفرت انگیز و نفرت آمیز احساسات ہیں، لیکن یہ ایک شخصیت کو سمجھنے کے لیے کافی نہیں ہے۔ وہ شاید کہ رکاوٹ بھی ہیں، کیوں کہ ان احساسات کی وجہ سے ہم مطالعہ کو ہی نہیں۔ اگر کوئی دے بھی کتاب کہ یہ کتاب لو، یہ امیر شام کی زندگی کے بارے میں ہے، پڑھو، پھینک دیں گے، کہیں نہیں پڑھتے، اس کو پڑھیں ہم۔ وہ بے شمار قوم تو بے شمار کرتی ہے، وہ تو پڑھتی نہیں ہے، شمار نہیں کرتے کسی کو، بے شمار کرتے ہیں۔ عزیز من، اگر المیہ سمجھنا ہے، اگر آپ نے اس ٹریجڈی کو سمجھنا ہے، کربلا کو سمجھنا ہے، عاشورہ کو سمجھنا ہے، اہل بیت کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کو سمجھنا ہے، ان کرداروں کو تاریخ کے آئینے میں جا کر پڑھو، ان سارے کرداروں کو پڑھو، جتنے کردار اہل بیت کے مقابلے میں ہیں، اور خصوصاً اس شخصیت کو جس نے رخ بدلا، دھارا بدلا، اس شخصیت کو پڑھے بغیر ٹریجڈی کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ حوصلے کے ساتھ پڑھیں، جرت کے ساتھ پڑھیں۔ تو لہٰذا مومنین، آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور اس پہ ضرور کمنٹ کریں، اس لیے کہ ہمیں پتہ چلے کہ ہماری بات کس کس کو ٹھیک لگی یا نہیں لگی۔ دوسرا، اگر اس کو یہ نہیں میں کہتا کہ میرے لیے آپ اس کو جو ہے نا شیئر کریں، شیئر صرف اس لیے کریں کہ یہ جو کام کر رہا ہے اس سے اپنی قوم کو بچا سکیں۔ جس کا ذہن یہ ہے وہ ضرور شیئر کرے، جس کو سمجھ آتی ہے کہ نہیں وہ صحیح کہہ رہے، اس کی بالکل اس کو ضرورت نہیں ہے شیئر کرنے کی۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے اس کو ضرور ایک دفعہ دیکھیں اور شیئر کریں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک بہت بڑے علامہ صاحب کی ایک تقریر آپ کے سامنے پیش کروں گا، جس میں مولا امام حسن علیہ السلام اور معاویہ کے درمیان ایک بحث جو ہے نا وہ آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ تو اس پہ آپ نے دیکھ لینا ہے کہ اب وہ علماء کیا کہہ رہے ہیں اور اس جیسے جو ہے نا علماء سو جو ہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ ناظرین، آپ سے بس یہی گزارش تھی، یہی آپ ایک دفعہ پوری ویڈیو دیکھ لیں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ میں نے کیا کہا اور میں نے ٹھیک کہا یا غلط کہا، یا اس نے ٹھیک کہا یا غلط کہا۔ تو صرف اس حوالے سے آپ سے میں نے یہ بات کی ہے۔ سرکار امام زمانہ میرا حامی و ناصر، اور سرکار امام زمانہ آپ کو ہر مشکل سے محفوظ رکھے، الہی آمین۔